वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलैहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन है, हमारा ईमान है, अल्लाह का एहसान है। मौला का शहर मौजूद बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सब पर रहमतें बरकतें नादिल फरमाए। इतवार का दिन अमीर मुमकिनात मौलाए मुश्किल कुशा अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का दिन मौला की मेहमान नवाजी में रहे। आज के दिन में 18 रजबुल मुरज्जब 1446 हिजरी कमरी है करबलाए मौला के मुताबिक, और 19 जनवरी 2025 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1682 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए नसीब हुआ। आज मौला का ज़िक्र करने के लिए हमारे साथ मौजूद रहेंगे नुहावा मनकबत खां जनाब सैयद उमैर हुसैन नकवी साहब लियाकतपुर पाकिस्तान से, और दो मेहमान हमारे साथ दावत थे जिनमें से एक शायर विलायत अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद नवाज़िश अली ज़ैदी अलवास्ती साहब मुल्तान पाकिस्तान से। उनकी तबीयत नहायत नासाज थी, बहरहाल मौला उन्हें सेहत कामिला अता फरमाए, वो शिरकत नहीं फरमा सकेंगे तकरीबन। बहरहाल अल्लाह ताला का ज़िक्र और अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र बाकी है, बाकी रहेगा, क्योंकि वो ख़ुद ज़िक्र करने वाला है। और जब हम उसका ज़िक्र करने वाले बन जाते हैं तो वो हमारा ज़िक्र आम कर देता है। किसी भी चीज़ को अगर इज़्ज़त मिली है तो साहिबान इज़्ज़त से मुतमस्सिक होने की सूरत में मिली है। हकीकत इज़्ज़त अल्लाह ताला ने अल इज़्ज़तु लिल्लाहि व लिरसूलिहि वलिल मोमिनीन करार दिया कि अल्लाह, उसके रसूल और मोमिनीन, ये सब मोमिन ऐसे मोमिन हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने मोमिन करार दिया। मेरे और आपके कहने से मोमिन नहीं है। बहरहाल इज़्ज़त अहले बैत अलैहिस्सलाम से तमस्सुक से है। इस वक्त हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं नुहावा मनकबत खां जनाब सैयद उमैर हुसैन नकवी साहब लियाकतपुर पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम या अली अलैहिस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद, कैसे हैं? खैर आफियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मौला आपको सलामत रखें और हमेशा खैर आफियत के साथ रहें। यकीनन रजबुल मुरज्जब का दिन विलायतों का दिन है और अहले बैत अलैहिस्सलाम का महीना है ये। और जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि रजब में बहुत सारी मुनासिबात हैं, आने वाली मुनासिबात भी हैं, गुज़िश्ता मुनासिबात भी हैं। इन सब में आने वाली मुनासिबात में, मुहिम मुनासिबात में एक मुनासिबत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की भी आ रही है, और अहले बैत अलैहिस्सलाम का मदीना को अलविदा कहना भी 28 रजब की रात को पेश आया, जो कि एक अंदोहनाक वाक़या है। तो मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ गूंज रही है, तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। चाहूँगा मौला की बारगाह में नजराने अक़ीदत पेश कीजिएगा। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व अली अलैहिस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ली वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअति व फी कुल्लि साअ मिन साअतिन नहार मुहफ़िज़ान वलीलन व इना हत्ता तुस्किनहु व ज़कात व तुमत्तिअहु फीहा तवीला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अज्जिल फरजहु। माशाअल्लाह। उसने यूसुफ को देखकर वहां कटी थी उंगलियां। अल्लाह अल्लाह। रुबाई पे तवज्जो कीजिएगा। बिस्मिल्लाह। उसने यूसुफ को देखकर वहां कटी थी उंगलियां, यहाँ चांद ही कट गया उंगली को देखकर। वाह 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 वाह। सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। माशाअल्लाह। जहां हुसैन का सजदा, वाह,
دکھائی دیتا ہے، واہ جہاں حسین کا سجدہ واہ دکھائی دیتا ہے، واہ وہاں طواف میں کعبہ واہ دکھائی دیتا ہے، واہ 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 جہاں جہاں حسین کا سجدہ واہ دکھائی دیتا ہے، واہ نہ جانے کیسی حقیقت میں ہے حسین کی ماں، واہ نہ جانے کیسی حقیقت میں ہے حسین کی ماں، واہ کہ جس کے نور میں اللہ واہ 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 دکھائی دیتا ہے، کیا کہنے کہ جناب، جس کے نور میں اللہ واہ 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 دکھائی دیتا ہے، جہاں حسین کا سجدہ واہ دکھائی دیتا ہے، واہ علی تھا پس پردہ فضول مت بولو، واہ واہ علی تھا پس پردہ فضول مت بولو، واہ جسے رسول سے زیادہ واہ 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 دکھائی دیتا ہے، واہ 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 جسے جسے رسول سے زیادہ واہ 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 دکھائی دیتا کیا ہے، کہنے جناب، واہ واہ جہاں حسین کا سجدہ واہ دکھائی دیتا ہے، سبحان اللہ ماشاء اللہ، تھوڑا آوازیں بلند ہے، صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد، بسم اللہ لوگوں میں زینب ہاں اللہ اللہ میری یسرب وچ اللہ اللہ تو کیر ہوندی سی، اللہ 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 لوگوں میں زینب ہاں ہائے ہائے میری یسرب وچ ہائے ہائے تو کیر ہوندی سی، اللہ اللہ جدو غازی جیوندا سی میرا، جدو غازی جیوندا سی میرا، میرے سر دی چادر تطہیر ہوندی سی، اللہ اللہ لوگوں میں زینب ہاں ہائے ہائے میری یسرب وچ تو کیر ہوندی سی، ہائے ہائے جدوں ویڑے چ ٹرنی سا حسن پڑھدا سی بسم اللہ، ہائے تے ہائے ہتھ شبیر سی پڑھدا، میرے علماء والے غازی دے، ہائے میرے علماء والے غازی دے ہتھاں وچ اودی شمشیر ہوندی سی، ہائے لوگوں میں زینب ہاں ہائے میری یسرب وچ تو کیر ہوندی سی، ہائے ہائے خدائی ویڑیاں
آسے ہوا بھی پوچھ کے آندی سی پرندے پوچھ کے اڑدے سن ساڈے گھر دی چار دیواری وچ ساڈے گھر دی چار دیواری وچ بس ہاشمی چن دی تنویر ہوندی سی لوگو میں زینب ہاں میری یسرب وچ تو کیر ہوندی سی میرے لفظاں دیاں عزتاں جویں پریاں دیاں تاں میرے بابے دیاں باتاں ہو کدوں مجمعاں وچ میں بولی ساں کدوں مجمعاں وچ میں بولی ساں میری پردیاں دے وچ تقریر ہوندی سی لوگو میں زینب ہاں میری یسرب وچ تو کیر ہوندی سی کدی سورج دیاں کرناں میرے پیو دی اجازت بن قدم ویڑے چ نہیں رکھیا میرے پردے لئی کئی کئی واری میرے پردے لئی کئی کئی واری سورج نکلن دی تاخیر ہوندی سی لوگو میں زینب ہاں میری یسرب وچ تو کیر ہوندی سی جدوں غازی جیوندا سی میرا جدوں غازی جیوندا سی میرا میرے سر دی چادر تطہیر ہوندی سی لوگو میں زینب ہاں میری یسرب وچ تو کیر ہوندی سی بیڑیاں روئے کبھی پاؤں کے چھالے روئے بیڑیاں روئے کبھی پاؤں کے چھالے روئے کیسے قیدی تھے جنہیں قید کے تالے روئے بیڑیاں روئے کبھی پاؤں کے چھالے روئے جھولنے والے تجھے کیسے بتائیں کوئی جھولنے والے تجھے کیسے بتائیں کوئی اس قدر تجھ کو تیرے چاہنے والے روئے کس قدر تجھ کو تیرے چاہنے والے روئے بیڑیاں روئے کبھی پاؤں کے چھالے روئے جب سنا مارا گیا پانی پلانے والا جب سنا مارا گیا پانی پلانے والا کانپتے ہاتھ
हाथों में सूखे हुए प्याले रोए, कांपते हाथों में सूखे हुए प्याले रोए, बेड़ियां रोए कभी पाँव के छाले रोए। आपके पास 6 मिनट हैं, कुछ और हदिया करना चाहें मौला की बारगाह में? बिस्मिल्लाह। आपको वो मेरी आवाज़ आ रही है? 6 मिनट हैं आपके पास, कुछ और मौला की बारगाह में पेश करना चाहें तो बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह। मेरे सिर ते हाय हाय करम दी छां, हाय हाय मेरे लजपाल रख देने, मैनू कलिया ओ छड़ दे नहीं, मैनू कलिया ओ छड़ दे नहीं, हमेशा नाल रख देने। जदों भी वास्ता पाया जनाबे सैयदा दा मैं, जदों भी वास्ता पाया जनाबे सैयदा दा मैं, कसम रब दी भरम मेरा, कसम रब दी भरम मेरा, नबी हर बार रख देने, मैनू कलिया ओ छड़ दे नहीं, हमेशा नाल रख देने। मेरी जिंदगी अली दिए ते लंगर वे हसनैन दे देने, मेरी जिंदगी अली दिए ते लंगर वे हसनैन दे देने, मेरे सिर ते सदा साया, मेरे सिर ते सदा साया, अलम बरदार रख देने, मैनू कलिया ओ छड़ दे नहीं, हमेशा नाल रख देने। ओ जेड़ा जेड़ा अली दा हुबदार नहीं, जेड़ा जेड़ा अली दा हुबदार नहीं, ओने जन्नत दा होना तकदार नहीं, लाओ नाराजी को बको लाओ नारा लीदा यानी
حق دے ولی دا واہ کو واہ واہ بکو لاؤ نعرہ علی دا واہ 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 حق دا امام علی واہ نائب رسول بے شک حق دا امام علی واہ نائب رسول بابا حسنین دائے شوہر بطولے واہ کعبے دیے شان علی واہ زینت اذان علی واہ دین تے ایمان علی واہ حق دی ہے جان علی واہ ہو جڑا من دالی نو سردار نہیں واہ جڑا من دالی نو سردار نہیں اونے جنت دا ہونا واہ حقدار نہیں لاؤ نعرہ علی واہ دا واہ واہ کو بکو لاؤ نعرہ علی دا واہ واہ نعرہ علی دا یعنی حق دے ولی دا واہ کو بکو لاؤ نعرہ علی دا واہ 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 علی جے جگ اتے واہ کوئی با کمال بے نہیں علی جے جگ اتے واہ کوئی با کمال نہیں واہ علی دی طاقتاں دے واہ کوئی بھی مثال نہیں واہ واہ نبی دائے ویر علی واہ جگ دا امیر علی واہ مومنا دا پیر علی واہ ساڈا دستگیر علی ہو جند دل وچ علی دا پیار واہ جند دل وچ علی دا پیار انہیں جنت دا حقدار لاؤ نعرہ واہ بکو لاؤ نعرہ صدا آباد رہے یعنی حق دے ولی کو بکو نعرہ صدا آباد رہیں صدا شاد رہیں صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کروں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے صدا آباد رہے آپ کا گھرانہ صدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے دعا ہے جلد کربلائے مولا آئیں ساتھ مل بیٹھ کر مولا کے ذکر کی محفل سجائیں یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب سید عمیر حسین نقوی صاحب لیاقت پور پاکستان سے مولا آپ کو سلامت رکھیں پروگرام کا آخری وقت میں ہم اپنے وقت کے امام کو یاد کرتے ہیں آئیے مولا کو یاد کریں اللہم عجل ولیک الفرج Sen